बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आई वेलकम यू ऑल ऑन द बिहाफ ऑफ ट्रेनिंग जोन। आप सबका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ मैं कि आप लोग आए अपने टाइम में से टाइम निकाल के। सो ट्रेनिंग जोन इज बेसिकली एन ऑर्गेनाइजेशन which is recognized in 10 countries और इसका प्योरली मकसद ये है कि बेसिकली टू ब्रिज आउट द गैप बिटवीन एकेडेमिया एंड इंडस्ट्री। हम 6 years से इंडस्ट्री में इसमें काम कर रहे हैं। आज यहाँ पर जो एक चीज़ मेरे नोटिस में काफ़ी अरसे से आ रही थी कि व्हेनेवर हम यूनिवर्सिटीज़ में जाते हैं तो हम ये देखते हैं कि बच्चों के पास बहुत सारी चीज़ें अच्छी भी हैं, लेकिन इवन देन उनमें वो वैल्यूज़ नहीं रहीं, वो इखलाकी इक़दार की आप बात कर लें, वो मॉरल्स नहीं रहे जो कि हमें हमारे बड़े सिखाते थे। तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई प्रॉब्लम जो है वो मुझे लगता है कि तरबियत में रह गई हुई है। अगर मैं अपनी बात करूं तो मुझे तो अभी कल रात को ही अपनी अम्मा से अच्छी खासी डांट भी पड़ी है, पड़ती भी है। जो टाइम मैंने नहीं दिया होता उससे मैं अगर लेट हुई हूँ और अगर मैं बताना भूल गई हूँ कि मैं लेट हो जाऊंगी तो मुझे आज तक डांट भी पड़ती है। तो मेरे ख्याल में पढ़नी चाहिए, हमें अकाउंटेबल होना चाहिए किसी ना किसी को, चाहे वो हमारे घर में हमारे पेरेंट्स हैं, चाहे वो हमारे हस्बैंड हैं, चाहे वो हमारे फैमिली मेंबर्स हैं। मैंने ये देखा है कि जितनी ज्यादा इंडिपेंडेंसी ज्यादा हो रही है, एक फैमिली का जो बॉन्ड है, वो जो इकट्ठे बैठकर खाना खाया जाता था, जो माएँ कोई आदत डाला करती थी अच्छाई या बुराई की, एक तमीज सिखाई जाती थी, वो कम हो रही है। बहुत सारी वालदैन और जो आप कह लें कि पेरेंट्स हैं वो अब भी ये करते हैं। सो बेसिकली टुडे आई जस्ट वांट कि एक तो हम जिस एज ग्रुप में हम हैं, हम अपनी मदर्स के लिए को थैंक यू करें कि उस अनकंडीशनल लव के लिए जो उन्होंने हमें दिया और हमें जिसकी वजह से हम यहाँ तक आए। और सेकेंडली हम ये देखें कि बीइंग अ पेरेंट, बीइंग अ मदर, हम या बीइंग अ एल्डर, हम क्या ऐसी चीज हैं जो कि अपनी सोसाइटी में अपने ओन पे एक पार्ट कर सकते हैं। तो इसी को स्टार्ट करने से पहले आई वुड लाइक बाबर साहब कि सबसे पहले आप आए और इस प्रोग्राम का फॉर्मल जो है वो स्टार्ट हम करेंगे विद द रेसिटेशन ऑफ होली कुरान, प्लीज। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم. सो आज के प्रोग्राम में आई एम बेसिकली पैसिव मेंबर। मैं सिर्फ स्टार्ट करके वन बाय वन जो है वो आप सबको इनवाइट करूंगी। तो हमारे आज के 2 चीफ गेस्ट हैं, वन इज सर अब्दुल कयूम एंड द अदर वन इज सर इफ्तिखार भट्टी। तो आई वुड लाइक कि इनको हम एंड में, जो कहते हैं ना कि मेन कोर्स सबसे एंड में आता है, तो इनको हम एंड में इनसे जो है वो हमारी जिसमें से जो भी बात होगी तो हम सबसे एंड में इनसे राय लेंगे। सो आई जस्ट वांट टू स्टार्ट। मैंने एक पोएम पढ़ी थी कहीं पे, मुझे कई साल पहले व्हेन आई वाज अ स्टूडेंट। और कार्ड जिस जमाने में लिखे जाते थे, तो उस जमाने में मदर्स डे के कार्ड पे ना मैं हमेशा अपनी अम्मा को वही पोएम लिख के दिया करती थी। मेरी मम्मा को बड़ा शौक था उस वक्त कि मुझे मदर्स डे का कार्ड दिया जाए। तो तब तो इतने ये सिर्फ एक ये शॉपी होती थी, वहां से कार्ड मिला करते थे सामने, तो शॉपी से मैं कार्ड उनके लिए लेके आती थी। तो उसमें मैं हमेशा एक पोएम लिखा करती थी। मुझे पढ़ना वैसे उतना नहीं आता कि शेर को शेर की तरह। तो ये कामयाबियां ये इज्जत के नाम तुमसे है, खुदा ने जो भी दिया है मुकाम तुमसे है, जहां जहां है मेरी दुश्मनी सबब मैं हूं, जहां जहां है मेरा एहतराम तुमसे है। तो मैं हमेशा, मेरी कह लें कि एक अब तो खैर काफी उतना मुझे गुस्सा बिल्कुल भी नहीं आता जितना पहले आता होता था। तो मैं हमेशा कहती थी, मेरी मामा कहती थी कि मेरी वजह से तुम्हारे फड्डे कहीं नहीं होते, जहां होते हैं तुम्हारी वजह से होते हैं। तो बेसिकली आई जस्ट वांट टू से माय मदर, आई बिलोंग टू अ फैमिली जहाँ पे मेरे ददियाल में इतना रवाज नहीं था लड़कियों को पढ़ाने का, बट माय मदर वाज अ मास्टर्स ऑफ हर टाइम फ्रॉम पंजाब यूनिवर्सिटी और उनकी ग्रेजुएशन लाहौर कॉलेज से थी।
So actually she is the one. My father was also a graduate from GCF and masters भी उनका पंजाब यूनिवर्सिटी से था. तो actually she was the one कि जिन्होंने कह लें कि मेरी दादी को और मेरे फादर को कन्विंस किया कि बेसिकली चाहे हम 4 बहनें हैं लेकिन लड़की की तालीम बहुत ज़रूरी है. तो और फिर उसके बाद मैं ये कह सकती हूँ कि आई एम अ ट्रेंड सेटर इन माय फैमिली. मेरी फैमिली में मेरे बाद, मुझसे पहले तो नहीं लेकिन मेरी फैमिली में मेरे बाद मेरी खासकर पैटर्नल साइड पे जितनी मेरी कजन्स भी आई हैं, मेरे पुप्पो के बच्चे और सारे, उन्होंने भी फिर किसी ने भी फिर मास्टर्स से कम नहीं किया. सो आई जस्ट वांट टू से थैंक्स टू माय मदर कि जिन्होंने, वो खुद एक पढ़े लिखे खानदान से थी. हालांकि मेरी दादी भी एक पढ़े अपने वक्त की मिडिल पास थी, जो कि नहीं होते थे उस जमाने में, लेकिन क्योंकि जिस दोनों फूफी भतीजी जिस खानदान में ब्याह कराई थी वहां रिवाज नहीं था. तो एक ट्रेंड जो ये सेट किया और जिसकी वजह से मैं ये कहती हूँ कि ना सिर्फ हमारी जनरेशन बल्कि मेरे कजन्स की और उससे आगे से जो आगे जो एक हमारी अगली नेक्स्ट जनरेशन है वो भी बदली है. तो मेरे ख्याल में इसका क्रेडिट जो है वो सारे का सारा मेरी मदर को जाता है. सो आई वुड लाइक कि आप सबसे पहले इस प्रोग्राम का जो स्टार्ट है वो मुदस्सिर साहब से करें. कहा जाए सर. चलो. अस्सलाम वालेकुम जी. मेरा नाम मुदस्सिर अहमद है और मैं काम शहरी हूँ. टॉपिक ये ऐसा है कि इस पे बहुत सारी बातें आपको मिलती हैं कि अनकंडीशनल लव. सबसे मेन चीज़ मैंने देखी कि एक मेन ऑब्जर्वेशन है कि जो माँ है ना वो अपने हर बच्चे से एक जैसा प्यार करती है. अगर एक बच्चा उसका लैंड क्रूजर में घूम रहा है, दूसरा इतना कामयाब नहीं हुआ और वो फर्ज करो एक कबाड़ी की दुकान चलाता है, तो जब दोनों मिलने आते हैं तो उसमें तफरीक नहीं होती, बल्कि ये हो सकता है कि वो जो कबाड़िया उसको ज़्यादा टेक केयर करे और उसको ये कभी फील नहीं होगा कि बच्चे को कि मैं पीछे रह गया हूँ. तो ज़िंदगी में कभी भी उसको कोई भी परेशानी होगी तो वो अपना सर जो है वो माँ की गोद में ही रखेगा जाके, क्योंकि दैट्स द मेन थिंग जहाँ पर उसको सारी की सारी खुशियाँ मिलती हैं. तो अल्लाह ताला ने माँ को बनाया ही ऐसा है. उसके दिल में वो ममता जो जगाई है वो ऐसी ही जगाई है. इवन अल्लाह ताला भी कहता है कि अगर आप जानना चाहते हैं कि मैं इंसान से कितना प्यार करता हूँ तो अपनी माँ को देखो, और उससे भी मैं 70 गुना ज़्यादा प्यार करता हूँ. तो अल्लाह ताला ने रेफरेंस भी जिसका दिया वो आपकी माँ का दिया. इसके अलावा आपके वालिद साहब का दे सकते थे, लेकिन ज़ाहिर है वो माँ वाला प्यार तो नहीं. उनकी अपनी जिम्मेदारियाँ हैं और वालिद ज़रा थोड़े स्ट्रिक्ट भी होते हैं. माएँ अक्सर, मेरी माँ तो मुझे अक्सर मार से भी बचा लिया करती थी. तो माएँ जो हैं वो ऐਵੇਂ नहीं कहते कि वो जन्नत की हवाएं हैं, ठंडी छाएं हैं, क्योंकि जो सुकून आपको अपनी माँ के साथ बैठकर मिलता है वो किसी के साथ नहीं. और आजकल की जनरेशन, क्योंकि हम तो जिस जनरेशन में हमारे वालिदैन ने, हमारी माओ ने बड़ा टाइम दिया हमारे पास. हमारे ज़माने में जब हम छोटे थे मैक्सिमम क्या था, एक 8 बजे का ड्रामा आया करता था पीटीवी पे, तो हम सब वो फैमिली देखते थे. उसके बाद हमारे पास माँ बाप से बात करने का, क्रिकेट खेलने का, फुटबॉल खेलने का बहुत टाइम होता था. हमने अपनी माओ को देखा हुआ है कि वो बाकायदा रोटियां बना रही हैं, देसी घी डाल रही हैं कि बेटे को ये पसंद है, बेटे को वो पसंद है. और उनसे पूछते थे कि आप सारा दिन से लगी हुई, कहती कोई बात नहीं, मेरी यही लाइफ है, मेरे बच्चे खुश हैं तो मैं खुश हूँ. उन्होंने कभी ये नहीं कहा कि मेरा अपना टाइम कहाँ है. मेरे बच्चों का टाइम ही मेरा अपना टाइम, ये बन जाएंगे तो मैं बन जाऊँ. ठीक है. और उन्होंने हमें बनाया. लेकिन सैडली आजकल की जो ख्वातीन है, जब वो माँ बनती हैं तो दे डिमांड देयर ओन प्रेजेंस एज वेल. उतना नहीं दे रही टाइम अपने बच्चों को जितना हमें हमारी माओ ने दिया है या हमारी दादियों ने हमें दिया है. हमारी माएँ तो हमारे लिए पूरा साल में एक स्वेटर भी बुनती होती थी. ठीक है. एक स्वेटर बुनती थी कि ये सर्दियाँ आ रही हैं, मैं अपने बेटे को दूंगी. अभी भी मेरे पास एक स्वेटर बुना हुआ पड़ा है, हालांकि बहुत छोटा हो गया, लेकिन सर्दियों में मैं नीचे से पहन लेता हूँ क्योंकि नीचे से नजर नहीं आता. लेकिन जो उसमें वार्मथ मुझे मिलती है, क्लास 4 तब उन्होंने मुझे बना के दिया था. तो आजकल की माएँ क्यों नहीं बनाती स्वेटर, क्या मसला, बनाएं. आजकल की माया अचार क्यों नहीं डालती कि ये मेरे घर का अचार है, मेरे बच्चे बाहर खा के बीमार हो जाएंगे. बिकॉज हम लोगों ने वो एक बातें बहुत तल्ख है लेकिन हकीकत है. आजकल की माओं के पास टाइम ही नहीं है कि बच्चों को स्टोरीज सुनाएं. फिर हम बच्चों से गिला करते हैं कि यार बच्चे ऐसे नहीं, बच्चे बड़े बदतमीज हो गए. देखो जी बच्चे कहाँ जा रहे हैं. आजकल की माओ ने छोटे से छोटे बच्चे के हाथ में मोबाइल दिया होता है, उसको कहते हैं ये कार्टून देखेगा ना, ये टिका रहेगा, ये हिलेगा नहीं. आप उसके साथ प्ले कर सकते हैं, आप सब क्रिकेट खेल सकते हैं. क्या हो यार, बाहर जाके क्रिकेट खेलते हैं,
والدین چلے جائیں باہر جا کر یہ کرتے ہیں, سوئمنگ کرتے ہیں, چلو ہم ایسا کرتے ہیں آج پکنک پہ چلتے ہیں. بٹ مجھے پتا ہے کہ یار وی ہیو ٹو گیو ٹائم ٹو دا کڈس, بٹ دے ڈونٹ ہیو ٹائم. ٹائم کہاں ہے ان کے پاس؟ ان کی مصروفیات ہیں, ان کی فیس بک پوری چل رہی ہے, انسٹا پورا چل رہا ہے, ان کے برانڈ کے سوٹ ہی مان نہیں ہے ماشاء اللہ سے, سوری ٹو سے. ٹھیک ہے, ان کو نہیں پتا کہ یار یہ ہمارے بچے, ہماری مائیں تو ہم اپنے کپڑوں کے پیچ سے بچا کر ہمارے کپڑے بنایا کرتی تھی, ہماری یونیورسٹیز کی فیسیں دیا کرتی تھی. آج کل تو ٹرینڈ پلاسٹک ہو گیا, کال پلاسٹک. تو میں کبھی بھی آج کل کے بچوں سے کبھی بھی جب بات کرتا ہوں تو میں ان کو قصوروار نہیں ٹھہراتا. وہ اگر تھوڑے بولڈ ہو گئے ہیں, تھوڑے سے آؤٹ اسپوکن ہو گئے, بلنٹ ہو گئے ہیں, بیکاز ان کو وہ چیز ملی نہیں. ایک بندے کو آپ نے ایک ٹریننگ ہی نہیں دی, ان کے ساتھ بیٹھے ہی نہیں, ان کے پاس بیٹھ کے تو نارمز ہی نہیں سکھائے, تو ہاؤ یو کین سے کہ یار یہ بچے کیسے ہو گئے. مطلب آپ بچہ ابھی اسکول سے آتا ہے تو آپ اس کو اکیڈمی بھیج دیتے ہیں, اکیڈمی سے آتا ہے اس کو قرآن مجید پڑھنے کے لیے وہ اس کے پاس بھیج دیتے ہیں, اور اس کے بعد آپ کے پاس بھی ٹائم نہیں ہے, آپ اپنی کسی جگہ پہ گئے ہوتے ہیں, بچوں کو کہا ہوتا ہے دس از یور ہوم, دس از یور فرینڈز. تو ماں جو ہے وہ اب بھی ماں ہے, پیار اس کا کہیں نہیں گیا, لیکن زمانے کے اعتبار سے ہم نے اپنی جو ٹریننگ تھی کہ ہماری اگلی جنریشن کہاں جا رہی ہے, اس کے اوپر ہم نے قومی سطح پر کوئی کام ہی نہیں کیا. ہماری قومی سطح پر کیا کام ہوتا ہے جی, اگلا کب ہم نے لے کے جانا ہے جلوس بندوں کا, وہاں جا کے ان کو بریانیاں کھلانی ہے, روٹیاں کھلانی ہے, اسلام آباد جام کرنا ہے, کیونکہ ایک وہ حکومت ٹھیک نہیں, دوسری حکومت آ جاتی ہے تو وہ پہلا والا لانگ مارچ آ جاتا ہے. جو ہمارے ایجوکیشن کے انسٹیٹیوٹس ہیں وہ بزنس کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, ابھی مجھے بلکہ میری نیس ایک اسکول میں پڑھتی ہے تو اس نے بتایا کہ جس کے 80% سے کم مارکس آتے ہیں نا, تو 9ویں میں ان بچوں کو نکال دیا جاتا ہے, یہ ہمارے اسکول کا نام بدنام کریں گے. کلاس کے جی سے لے کے پورے پڑھ رہے ہیں, بٹ دا اسٹوڈنٹس جو کہ اتنے بریلینٹ نہیں ہیں تو ان کو نکال دیتے, جس سے کہ یار یہ تو نام برباد کریں گے ہمارے اسکول. ہمارے اسکول میں صرف وہی بچے نظر آنے چاہیے جو کہ 1100 میں سے 2-4 نمبر کم ہو, 1100 ساڑھے مطلب 1050 سے اوپر ہوں, تو باقی بچے کہاں جائیں گے؟ ہمارے انسٹیٹیوٹس بھی وہ نہیں پڑھا رہے. بس وہ کہتے ہیں ہمارا ایک نام ہو, اچھا جی یہاں پر ایک کیمپس ہو گیا, دوسرا کیمپس یہاں ہو گیا ہے, ہمارا یہ یاٹ لے لیا میں نے جی, میں نے فلانی جگہ پلازا بنا لیا ہے, فلانا یہ کر لیا وہ کر لیا. تو ہم تعلیم بھی نہیں دے رہے, ہم نہ اپنی ماؤں کو ہم وہ بتا رہے ہیں کہ یار آپ لوگ کیا کریں. تو اس چیز میں بائی نیچر انکنڈیشنل لو ہے, لیکن ہمیں اپنے زمانے کو تھوڑا دیکھیں, میں سمپلی ایک بات کرتا ہوں کہ انسان ہے وہ باڈی بلڈنگ کرتا ہے, فرض کرو, سوری میں نے غلط ایگزامپل لے لی, تو وہ بندہ اپنے بائسپس پہ کام ہی نہیں کرتا, چیسٹ پہ کام کرے, شولڈرز پہ. وہ کہتا ہے میرے بائسپ نہیں بن رہتا. ایک بندہ آگے گیا تو کام کرے گا تو بنے گا نا, ورک آؤٹ تو بنے گا. جس چیز پہ ہم سوسائٹی میں کام نہیں کر رہے, جو چیز بالکل بلینک پڑی ہے, ہم پلانٹیشن پہ کام نہیں کر رہے, ہم کیسے کہہ سکتے ہیں یار آلودگی بڑھ گئی. ہم ماؤں کے اوپر کام نہیں کر رہے, یہ کہاں کمی ہے؟ تو وہ چیزیں بالکل بھی آپ کو نہیں آئیں گی. تو میں یہ ضرورت محسوس کرتا ہوں کہ سوسائٹی میں انکنڈیشنل لو ماں جیسا کوئی بھی نہیں ہے, اور ماں ہی ہے جو کہ آپ کو ایک چادر کی طرح سمیٹ لیتی ہے جب آپ زمانے بھر کی ٹھوکریں. ایک آخری بات کر کے میں ختم کروں گا کہ ہمارے میرا تعلق اندرون شہر سے, تو وہاں پہ ایک بچہ تھا, وہ بہت شراب وغیرہ اور اس طرح کی ڈرگز میں پڑا ہوا تھا, آئے دن جھگڑے بھی ہونے, تو اس کے باقی بہن بھائی ٹھیک تھے, تو وہ مارا گیا, اس کو کسی نے قتل کر دیا. تو اس کی ماں نے, باقی لوگ نا اس کو برے ناموں سے یاد کرتے ہیں, لیکن اس کی ماں ہمیشہ کہتی ہے کہ بہشتن نہ چنگا سی, بس کدی کدی تھوڑی تھوڑی پی لینا سی. ٹھیک ہے, تو ماں کبھی بھی اپنے بچوں کو نہیں بھولتی, چاہے وہ جیسے بھی ہوں. تو اپنی ماؤں کا احترام کریں. اور ایک لاسٹ چیز مجھے اب یاد آئی کہ جب ہم اپنی ماں کا احترام کریں تو اگلے کی ماں کا بھی احترام کریں. ہماری جتنی بھی خواتین جب شادی ہو کے اگر کسی کے گھر جائیں تو ڈزنٹ سے کہ یار یہ میری ماں نہیں ہے. اگر آپ اسے بھی ماں سمجھیں گے, اور آپ کو اس نے اپنی پوری زندگی کی ایک امانت اپنا بیٹا آپ کو دے دیا اور آپ کو اپنی بیٹی بنا لیا, تو وہاں پر بھی آپ دوسروں کی ماؤں کی بھی رسپیکٹ کریں. چلتے پھرتے جو آپ کو کوئی
ماں نظر آتی ہے آپ اس کی رسپیکٹ کریں، بے شک اس کا مذہب کوئی بھی ہے، وہ اللہ کو مانتا ہے نہیں مانتا، ڈزنٹ میٹر. ہمیں ماؤں کا ادب کرنے کا کہا گیا ہے، صرف مسلمانوں کا ادب کرنے کا نہیں کہا گیا. ٹھیک ہے، ماؤں کا ادب کریں اور ان کو جہاں ضرورت پڑے تو ان کو یہ پتہ لگے کہ ہاں بھی ان کے بیٹے ہیں، یہ نہ لگے کہ یار ہمارے بیٹے کوئی اور ہیں اور یہ اجنبی ہیں بالکل. تو باتیں بہت سی ہیں بٹ آئی کین کنکلوڈ دس ہیئر. اور ویری گڈ ٹاپک، اور اس طرح کے ٹاپکس پلیز لاتے رہیے آپ. اور تھینک یو سو مچ. تھینک یو. ویری ویل سیٹ مدثر صاحب. کہتے ہیں کہ انسان کے پاس جو اس کی سب سے قیمتی اثاثہ ہوتا ہے نا، اس کو کوئی بھی ایسٹ ہو، اس کو جب آپ شیئر کرتے ہو کسی کو دیتے ہو نا، میرے پاس لیٹ سپوز ایک میری رنگ ہے، مجھے بڑی پسند ہے، میں وہ مجھ سے کوئی مانگتا ہے نا، لیٹ سپوز ایک اے بی سی بندہ کہتا ہے کہ مجھے پہننے کے لیے دے دو، میں کہوں گی نہیں یار تم خراب کر دو گے، اس کا ڈائمنڈ ہی گر جائے گا، اس کی کوئی چیز گر جائے گی. تو ہمیں اس بات کو اڈاپٹ مطلب کہنے کے ایکسیپٹ کرنا چاہیے کہ ایک جو والدہ ہوتی ہے نا، وہ اپنی زندگی کا سب سے قیمتی اثاثہ جو ہوتا ہے نا، وہ اس کی اولاد ہوتی ہے، اس کا خاص کر اس کا بیٹا ہوتی ہے جو اس کا مان ہوتا ہے. تو وہ جب آپ اپنے بیٹے کی شادی کرتی ہے نا، تو وہ آپ کو اس سے شیئر کر رہی ہوتی ہے. تو اس کو شیئرنگ میں رہنے دینا چاہیے، اس کو پوزیشن میں نہیں لے کر آنا چاہیے کہ نہ وہ ان کا پوزیشن ہے نہ اس کا خیال برائے آپ کو کرنا چاہیے. تو ایک شیئرنگ اور پوزیشن کے درمیان جو ایک تھن سی لائن ہے نا، وہ میرے خیال میں ہم سب کو سیکھنی چاہیے. تو اسی طریقے سے اب میری جو نیکسٹ گیسٹ ہے، میں آئی ووڈ لائک ٹو انوائٹ ڈاکٹر آمنہ سلیم کہ آپ آئیں اور پلیز اپنی تھاٹس بتائیں. السلام علیکم. میرا نام ڈاکٹر حافظہ آمنہ سلیم ہے اور میں پنجاب یونیورسٹی میں ہوتی ہوں. اور بیسکلی میرا جو کام ہے وہ ہے پلانٹ ٹیکسونمی پہ، جو پلانٹس کو نام دینا نا، جیسے فیملی اور ان کو اسائن کرنا، پراپر نیم دینا، نیمنگ دینا. پاکستان سے کافی میں نے پاکستان کے نیم سے ملبریز کی کافی اسپیشیز رپورٹ کی ہیں. تو بیسکلی یہ ساری جو، اس لیے میں انٹروڈکشن اپنا کروا رہی ہوں کہ یہ ساری چیزیں جو ہے امی کی وجہ سے نا، میری جو انہوں نے اتنی محنت کی ہے اور اتنا ہمارے پر، ہم 3 بیسکلی بہنیں ہیں اور اور میری امی جو ہے بیسکلی بلانگ کرتی ہیں پٹھان فیملی سے نا. تو اتنی ویجیلنٹ، اتنی ایکٹیو اور بریو لیڈی نا میں نے آج تک نہیں دیکھی. وہ اس لیے نہیں میں کہہ رہی کیونکہ میری مدر ہیں، کیونکہ میں نے واقعی ان کو اسٹرگل کرتے ہوئے دیکھا ہے. ہم 3 جس طرح انہوں نے بتایا نا، میم نے بھی کہ بیٹیوں والوں کو نا لوگ کرٹیسائز کرتے ہیں کہ بیٹے کا ہوتا ہے کہ بیٹا ہوگا تو ہمارا یہ ایسے ہے، تو بہت اس کی تعریف کی جاتی ہے. بٹ بیٹیوں کے لیے نا، جب تھرڈ بیٹی ہو جائے، آئی واز اے تھرڈ ڈاٹر نا، جب امی کو اس طرح باتیں سنائی جا رہی تھی اور بڑے کم لوگ آئے تھے ہاسپٹل میں دیکھنے بھی کہ مطلب تھرڈ ہے تو بیٹا ہونا چاہیے تھا اس طرح سے. بٹ امی نے جو ہمارے اندر یہ چیز فیڈ کی نا، وہ یہ تھی کہ کبھی بھی نیور ان مائی لائف کہ میں نے دیکھا ہو کہ انہوں نے ہمیں یہ نیگیٹیوٹی ہمارے اندر ڈالی ہو کبھی بھی، کہ مطلب مجھے وہ بات کر رہے ہیں یا نیبرز کر رہے ہیں، کوئی بھی آ کے نا مطلب بات کر رہا ہے کہ آپ مطلب بیٹیاں ہیں تو آپ نے، امی نے ہمیں یہی سکھایا کہ یہ یو ول شائن ون ڈے. اور ایسا ہے. میری جو سب سے بڑی بہن ہے ماشاء اللہ، شی از چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ، سیکنڈ جو ہے وہ ریڈیولوجسٹ ہیں، اسپیشلسٹ ہیں. اور میں آپ کے سامنے بھی میں نے آپ کو بتایا کہ پی ایچ ڈی. تو ساری ہم بہنیں وی آر لائک 3 پلرس امی کی لیے نا. ہم بہت خیال کرتے ہیں ان کا، اور جو بھی ہو سکتا ہے ان کا اتنا خیال، بیٹوں کی طرح بیٹوں والا خیال کرتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں نا یہ امی نے ہمیں سکھائی ہیں کہ جو بھی نیگیٹیوٹی ہے نا، یو شوڈ کنورٹ اٹ انٹو پازیٹیوٹی. اور آنسر کس طرح کرنا ہے سوسائٹی کو اس طرح سے آنسر کرنا ہے اپنی سکسیس سے. آپ نہ بحث کریں، آرگیو نہ کریں کسی سے. مجھے کوئی کمنٹ کر رہا ہے، کچھ بھی کر رہا ہے، آپ اپنی کامیابی سے اس کا نا کمنٹ کریں. تو یہ ایک مجھے لگتا ہے اگر ایسی مدرز ابھی، یہ والی سوچ والی مدرز نا ابھی آئیں سوسائٹی میں، تو کیوں نہیں وہ گرو کریں گی. اب میں میرا بیٹا ہے خیر سے 10 ایئرس کا، اس کو بھی میں یہی چیزیں کرتی ہوں آگے کہ آپ بیٹا ایسے ہی کرو کہ کوئی آپ کو نیگیٹو بات کرتا ہے نا تو اس کو پازیٹیو میں آپ لے کے جاؤ. اور اس کو آنسر کیسے کرنا ہے کہ اس کو اچھے وے میں، آپ اپنے بیسٹ وے میں آنسر کریں کہ آپ اس کو اپنا بیسٹ دے کے دکھائیں کہ میں اس میں کتنا کمال کرتا ہوں. کوئی بھی آپ کو جو اس بارے میں کرتا ہے، مطلب کہنے کو تو ایک ماں ہے نا، ایک ویسے ہم کہیں تو، اور رشتہ ہے جو کہ بہت ہی عظیم ہے، اتنا بڑا مقام ہے اس کا. پر اگر اس کو ہم وضاحت کرنے لگے نا ماں کے لفظ کو، وہ اتنی ساری محبت ہے نا، جو بھی جتنے بھی رشتے ہیں وہ کم پڑ جاتے ہیں اس کے آگے. تو تھینک یو سو مچ. Thank you.
थैंक यू सो मच मिस आमना. आपकी एक बात से मुझे एक बात याद आई कि वी आर लाइक 4 सिबलिंग्स, हम चारों बहनें हैं एंड आई एम द एल्डेस्ट वन. तो मुझे नहीं लगता कि मैंने कभी भी अपने पेरेंट्स या अपनी इवन अपनी दादी के, मैं इसमें समटाइम्स ये भी कहूंगी कि इसमें रोल कहीं ना कहीं पूरी फैमिली का होता है, सिर्फ माँ का नहीं होता. तो और कहीं मैंने अपनी दादी या किसी से भी कभी ये नहीं सुना कि इसके 4 बेटियां ही हैं, बेटा नहीं है. कभी एहसास भी नहीं हुआ. तो अब जब मेरे मतलब आगे से हम, मेरी जितनी भी मतलब हम बहनें हैं सारे हैं, तो हमारे घर में सिर्फ हम आगे से भी अब 4 ही बच्चे हैं नेक्स्ट जनरेशन में, और उसमें से 3 लड़के हैं और 1 लड़की है. तो मेरी अम्मा जिस तरह उनके साथ टाइम स्पेंड कर रही होती हैं, और मेरे 2 भांजे तो हर वक्त मेरी मामा के पास आए होते हैं, वो 2 जाएंगे तो तीसरा आ जाएगा, मतलब बड़े वाला आ जाएगा, एक 9th में इस ना करके. मैं कहती हूँ मुझसे तंग नहीं आती. एक दिन मैंने उनसे कहा, मैंने कहा मम्मा आपको लड़कों का इतना शौक था कि जो इनको देख के लगता है कि आप इनसे कहते हैं ना पंजाबी में, आप राजी नहीं रही, आप थकी नहीं रही, आप अपनी एज देखे ना, यू आर गोइंग टू टर्न 63 और आप इनके साथ ऐसे लगी हुई है कि जैसे कि ये आप उनकी माँ है. तो आपने कभी हमें एहसास क्यों नहीं होने दिया? तो उन्होंने आगे से कहा कि अगर कभी ये एहसास मैं तुम्हारा बाप तुम लोग को होने देते तो शायद तुम लोग वो चीज अचीव ना कर पाते. कि तुम लोगों को पता कि शायद तुम लोगों के माँ बाप को कहीं कोई महरूमी है, तो कोई महरूमी नहीं थी, इक्वल कर दिया हमने आपको, जेंडर इक्विटी की मिसाल दी कि. तो ये चीज बहुत ज्यादा मेरे ख्याल में, खासकर किसकी बेटियां भी हो और आजकल की माओ को भी इस चीज को एक्सेप्ट करना चाहिए, आई थिंक. तो आई वुड लाइक टू इनवाइट सर वलीद, अब आप प्लीज आए और आप शेयर करें अराउंड योर जर्नी एंड योर रोल. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलाम वालेकुम. माय नेम इज़ सैयद मोहम्मद वलीद और मैं भी पीएचडी स्कॉलर हूँ. आज का जो टॉपिक है माँ, मदर डे के हवाले से रखा गया है. इसमें जो लफ्ज़ है ना, अनकंडीशनल लव, इस पर मैं थोड़ी सी बात करूँगा कि सबसे पहले तो हम सब अल्लाह ताला का शुक्र अदा करेंगे कि अल्लाह ताला ने हमें एक अजीम हस्ती से नवाजा और वो माँ की है. हमने किताबों में पढ़ा, सुना बहुत जगह पे कि पहले ज़माने में क्या था, औरतों को ज़िंदा दफन कर दिया जाता था. दुनिया ने या तारीख़ ने वो दौर भी देखा. उसके बाद जब इस्लाम आया, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, अल्लाह ताला ने नबियों को भेजा और उसी औरत को फिर ऐसा मुकाम दिया कि उसके कदमों के नीचे जन्नत रख दी अल्लाह ताला ने. उसकी शर्त क्या है? अल्लाह ताला ने सूरह असरा में आयत नंबर 23 में अल्लाह ताला ने फरमाया, और तुम्हारे रब ने फैसला कर दिया कि तुम इबादत करो अल्लाह ताला की और वालदैन के साथ हुस्न सलूक करो. अब ये जो लफ्ज़ माँ है, ये सिर्फ एक लफ्ज़ नहीं है, ये मोहब्बत है, शफ़क़त है, कुर्बानी है और बेलौस खिदमत है उस माँ की जो कभी भी अपने बच्चों में तफरीक नहीं करती. घर हो, दुनिया हो, मुआशरा हो, किसी भी स्टेज पे अगर आपने कामयाब होना है, उसकी जो पहली सीढ़ी है जहाँ पे आपको फीड करवाया जाता है वो माँ है. वो आपको बताती है कि आपने किस तरह से मुआशरे में उठना है, बैठना है, किस तरह से किसको रिस्पॉन्स करना है, रिप्लाई करना है. जब कोई भी बच्चा दुनिया में आता है तो सबसे पहले माँ की ही आगोश में उसको जगह मिलती है, सुकून माँ से मिलता है. बच्चा रोता है तो माँ से ही चुप होता है. और देखा ये गया है, मैं भी खासतौर पे, कि जितने भी बच्चे होते हैं वो ज़्यादा माँ के साथ ही अटैच होते हैं. अल्हम्दुलिल्लाह हम अपनी हर बात अपने वालिदैन के साथ कर लेते हैं. मैं भी अपनी हर बात अपनी वालदा के साथ करता हूँ और अपने वालिद साहब से मैं बहुत डरता हूँ. अभी भी मैं सबसे बड़ा भाई हूँ. तो बाकी जैसे भी मुदस्सिर साहब ने बात की कि ये जो सोसाइटी या इस टाइम पे जो एक हाइप क्रिएट हो गया या एक सोसाइटी ऐसी बन गया, वो बच्चे में ना तमीज़ है, ना उसको पता है कि मैंने किस लहजे में, किस टोन में, किस वे में बड़े भाई से, बड़ी बहन से, माँ से, बाप से
کس طرح بات کرنی ہے، اور اس کی وجہ بھی انہوں نے بتائی کہ انفارچونیٹلی ہم کیا کرتے ہیں کہ وہاں پہ انہوں نے برانڈ کی بات کی، تو چلے میں تھوڑا سا اس کو بات کروں گا کہ آج کل ڈراماز جو ہیں وہ اس نے لگا لینا ہے، اور ماں نے یا جو صورت میں، اور بچے کو موبائل دے دیا وہ بھائی اس نے، اور میں حیران ہوتا ہوں کبھی کبھی کہ ایک 2-3 سال کا جو بچہ ہے وہ کیسے موبائل پلے کرنا سیکھ گیا ہے. ہم دیکھتے ہیں وہ خود ہی اس نے جو ہے، ہمارے گھر میں سبھی چھوٹے ہیں، وہ یوٹیوب پہ اوپر جا رہا ہے، وہ اسی طرح کر رہا ہے، اس کو ہر چیز کا پتہ چل گیا. تو ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی ہستی بنائی، اور اس ہستی نے پھر اپنا جو مقام پایا وہ بھی اسی وجہ سے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے یہ نعمت بنا کے بھیجا، اسے محبت کرنے والا بنا کے بھیجا، اسے ایک استاد بنا کے بھیجا. ہم بات کریں تو ہم ماں کو دوسرا نام استاد بھی ہے. تو اسی طرح سے ہمارا اب، کیونکہ میں ایک فاؤنڈیشن ہے میری ریٹینرز آف ہیومینٹی، اس کا فاؤنڈر بھی ہوں اور پریزیڈنٹ بھی. پچھلے کئی سالوں میں ہم نے جو ہے ڈفرینٹ آرفنیجز کو وزٹ کیا، اور جو اولڈ ایج ہومز ہیں ان کو وزٹ کیا. یقین کریں آپ کہ فیو ایئرز یعنی کہ 2 یا 3 سال پہلے اگر آپ بیک پہ جائیں تو صرف اور صرف آپ کو آئیڈیا ہوگا، آپ کو ایسی رپورٹس مل جائیں گی جس میں لاہور کے اندر آرفنیجز اور اولڈ ایج ہومز اتنی تیزی کے ساتھ بنے ہیں کہ آپ امیجن نہیں کر سکتے. ہم ایک اولڈ ایج ہوم میں گئے، وہاں پہ ہماری ملاقات ہوئی. تو وہاں پہ کیونکہ ہماری ٹیم میں سارے اس ٹائم میلز ممبر تھے، تو ہم نے وزٹ کیا جہاں پہ سارے میلز تھے. اب وہاں پہ ایک صاحب ہمیں ملے، انہوں نے اپنی سٹوری سنائی اور وہ رونے لگ گئے. وہ کہتے ہیں کہ یار میں 21ویں گریڈ کا ریٹائرڈ افسر ہوں، یعنی کہ جیسے ہی میں ریٹائر ہوا اس کے کچھ ہی سالوں بعد مجھے بیٹوں نے گھر سے نکال دیا، اور آج میں یہاں پہ بیٹھا ہوا ہوں. اور بچوں نے، ہم جب کہتے بھی ہیں کہ یار کبھی کوئی ملنے آیا یا کوئی بات ہوئی تو انہوں نے کہہ دے کہ جی آپ کے وہ جو نمبر جو ایڈریس دے گئے تھے وہ سارے فیک تھے. تو ہم کہاں پہ آ گئے ہیں. اسی طرح سے اب جو میں نے دیکھی ہیں چیزیں، ڈے کیئر سینٹر، ہم لوگ کیا کر رہے ہیں، یعنی کہ جو آج کل کی مائیں ہیں وہ صبح سویرے 9-10 بجے سے پہلے 8 بجے، اگر وہ ورکنگ وومن بھی ہیں تو انہوں نے اپنے بچوں کو وہاں پہ ڈے کیئر سینٹر چھوڑ کے آنا ہے، رات کو مغرب کا ٹائم جا کے ان کو لینا ہے. تو پھر وہ کیسے تربیت کر سکتی ہے ان کی، یا وہ پیار، وہ محبت، وہ شفقت. کیونکہ اس وقت جو ہے ہم ایک عجیب سی کشمکش میں اور ایک ریس میں لگ گئے ہیں. تو میری یہ آبزرویشن تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. باقی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جن کے والدین زندہ ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، اور جن کے اس دنیا فانی سے رخصت فرما گئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی کامل بخشش فرمائے. بہت شکریہ، جزاک اللہ. میں کیونکہ ایک ایجوکیشنسٹ ہوں نا، تو میرا اسکیمیٹا جو ہے نا وہ بڑا جلدی کنیکشنز بنا لیتا ہے، کسی نہ بات سے نا کچھ جوڑ دیتا ہے. تو آپ کی بات سے جو آپ نے پہلی بات کی ہے اولڈ ایج ہاؤسز کی، تو ابھی میرے خیال میں 1-2 مہینے پرانی بات ہے، ہم چاروں بہنیں بیٹھی ہوئی تھی، کوئی اکٹھے ہوئے ہوئے تھے کہیں، تو ماما نے ہم سے کہا، رمضان کی بات ہے، تو انہوں نے کہا کہ میری نا ایک بڑی خواہش ہے. میں نے کہا میری کوئی خواہش آپ کی رہتی ہے؟ میری عادت ہے مطلب ایسے طرح جان کے نا مذاق کرتی رہتی ہوں. میں نے کہا ابھی بھی آپ کی کوئی خواہش رہتی ہے؟ تو کہتی ہاں میری بہت بڑی خواہش یہ ہے کہ تم چاروں نا کبھی زندگی کے کسی مقام پہ مل کے نا ایک کوئی اولڈ ایج ہاؤس کھول دو. میں نے کہا اولڈ ایج ہاؤس کیوں؟ کہتی نہیں اولڈ ایج ہاؤس نہیں، ایک ایسا گھر جس میں کسی بھی فیمیل کو کوئی پرابلم ہے اور وہ وہاں آ کے اس کو شیلٹر کی ضرورت ہے نا، وہ آ کے رہے. جس نے فری میں رہنا ہے وہ فری میں رہے، کسی نے کوئی اپنی سیلف ریسپیکٹ سے رہنا ہے، کوئی رینٹ دے کے رہنا ہے تو وہ رینٹ دے کے رہے. میں نے کہا ماما ابھی تو ہم آپ سے وعدہ نہیں کر سکتے، لیکن چلیں یہ اب آپ نے کہہ دیا ہے تو چاروں مل کر آنے والے چند سالوں میں نا اس کو ضرور ہم دیکھیں گے. اور انہوں نے اس کا ایک نام بھی ہمیں سجیسٹ کیا کہ یہی رکھنا ہے، بیکاز ہم چاروں بہنوں کا جو سر نیم ہے نا، ہمارا فل نیم ہے ہمنا بنت شہزاد. ایون آپ نے
आईडी कार्ड में हस्बैंड का नेम लिखा हुआ है, बट हमारा फुल नेम जो डॉक्यूमेंटेड नेम है ना आज तक, वो ऐसे बिनते शहजाद के साथ ही हमने रहने दिया हुआ है। तो उसमें वो कहती है कि जिसका नाम भी आपने रखना है ना, जो वो बिनते शहजाद के नाम से ही रखना है, ना उसका नाम ना मेरा नाम, पता चले कि ये बेसिकली इसके पीछे कौन है। मैंने कहा जी पूरी कोशिश करेंगे, अगर जिंदगी ने और हालात ने साथ दिया तो उस पर करेंगे। डे केयर की बात पे, बिकॉज यूएमटी में एक डे केयर प्रोजेक्ट भी है जिसको मैं ही देखती हूँ लिटिल वंडर्स के नाम से। उसमें मैं ये देखती हूँ कि सुबह वाकई 6:30 पे वो खुलता है और स्टाफ के आने से पहले, मैनेजर के आने से पहले बच्चे लेके माँ और बाप आए होते हैं, और वो 6:30 पे उसका टाइम होता है, लेकिन 7, 7:30 तक पेरेंट्स आ रहे होते हैं बच्चों को वापस लेने के लिए। और वो क्या करते हैं, वो सिर्फ बच्चों के कुछ पैम्पर्स, कुछ डायपर्स और कुछ लंच दे देते हैं। अब वो जो मेड्स हैं, हालांकि मैं ये कहती हूँ कि यूएमटी के मेड्स वगैरह बहुत अच्छे हैं, बहुत तमीज है, क्योंकि वो हाईली पेड है, हम ले भी ठीक ठाक पैसे रहे हैं, आपसे बहुत ज्यादा पैसे ले रहे हैं एज कम्पेयर टू मार्केट, तो उन्होंने मेड्स भी बड़े अच्छे रखे हुए हैं। लेकिन इवन देन वो जो एक आपने माँ के हाथ से खाना होता है या माँ बाप के साथ बैठकर खाना होता है, वो उसका नेमूल बदल तो नहीं है ना। अब ये अलग अलग बात है कि लोगों की लाइबिलिटीज हैं, क्या है, ये एक और अलग डिबेट है।